चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। वाह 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 चलने वाह का वाह वाह। हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। वाह वाह वाह। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, उसने मगर वाह, वाह। बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। वाह वाह वाह। ऐ मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की, वाह ऐ मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की, अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। ऐ मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की, अहले किताब ने मगर क्या वाह तेरा वाह हाल वाह कर वाह दिया। वाह वाह। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था, वाह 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 वाह। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का हिज्र फैसला। का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था, मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी पर मेरे शीशा रू ने तो, मेरे लबों पे मोहर थी क्या कहने। पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ़ हाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी, वाह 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 वाह। मेरे लबों पे मोहर थी पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ़ हाल कर दिया। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, क्या कहने। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। वाह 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 वाह। चेहरा और नाम एक साथ, वाह वाह वाह। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। आखिर शेर इस गजल का कि मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, क्या कहने। मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। मुद्दतों बाद उसने आज, वाह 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 वाह। मुद्दतों बाद उसने आज, भाई ये मनसबे दिलबरी का जवाब नहीं। वाह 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 वाह। मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया, इश्क के इस सफर ने तुम मुझको निढाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था, हमने तो एक बात उसने कमाल कर दिया। हरफे ताजा नई खुशबू में लिखा चाहता है, हरफे ताजा नई खुशबू में लिखा चाहता है, बाब एक और मोहब्बत का खुला चाहता है, बाब एक और मोहब्बत का खुला चाहता है। एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी,
ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل کہ اسے حد سے سوا چاہتا۔ واہ واہ ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے۔ کیفی صاحب، ایک حجاب تہے قرار ہے مانے ورنہ، ایک حجاب تہے قرار ہے مانے ورنہ، گل کو معلوم ہے کیا دست صبا چاہتا۔ واہ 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 واہ۔ ایک حجاب تہے قرار ہے مانے ورنہ، گل کو معلوم ہے کیا دست صبا چاہتا ہے۔ کہ ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کف پا چاہتا۔ ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کف پا چاہتا ہے۔ یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، اور کچھ روز کہ وہ شوق کھلا چاہتا ہے۔ یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، اور کچھ روز کہ وہ شوق کھلا چاہتا ہے۔ کہ رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے۔ رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے۔ اس غزل کا آخری شعر ہے کہ تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، کیا تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، اور تیری بزم سے اب کوئی اٹھا چاہتا۔ تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، اور تیری بزم سے اب کوئی اٹھا چاہتا ہے۔ کیفی صاحب کہہ رہے ہیں آپ نہیں اٹھ سکتی ابھی۔ تازہ محبتوں کا نشہ جسم و جاں میں ہے، تازہ محبتوں کا نشہ جسم و جاں میں ہے، پھر موسم بہار میرے گلستاں میں ہے۔ تازہ محبتوں کا نشہ جسم و جاں میں ہے، پھر موسم بہار میرے گلستاں میں ہے۔ ایک خواب ہے کہ بار دیگر دیکھتے ہیں ہم، کیا کہنے، ایک خواب ہے کہ بار دیگر دیکھتے ہیں ہم، ایک آشنا سی روشنی سارے مقام میں، ایک آشنا سی روشنی سارے مقام میں ہے۔ ایک شاخ یاسمین تھی کل تک خزاں اثر، ایک شاخ یاسمین تھی کل تک خزاں اثر، اور آج سارا باغ اسی کی اما میں ہے۔ ایک شاخ یاسمین تھی کل تک خزاں اثر، اور آج سارا باغ اسی کی اما میں ہے۔ کہ تابش میں اپنی مہر و مہو نجم سے سوا، تابش میں اپنی مہر و مہو نجم سے سوا، جگنوں سی یہ زمین جو کفے آسماں میں ہے، جگنوں سی یہ زمین جو کفے آسماں میں ہے۔ خوشبو کو ترک کر کے نہ لائے چمن میں رنگ، خوشبو کو ترک کر کے نہ لائے چمن میں رنگ، اتنی تو سوجھ بوجھ میرے باغباں میں ہے۔ خوشبو کو ترک کر کے نہ لائے چمن میں رنگ، اتنی تو سوجھ بوجھ میرے باغباں میں ہے۔ کہ ہر جانسار یاد دہانی میں منہمک، کیا کہنے، ہر جانسار یاد دہانی میں منہمک، نیکی کا ہر حساب دل دوستاں میں ہے، نیکی کا ہر حساب دل دوستاں میں ہے۔ بیٹھے رہیں گے شام تلک تیرے شیشہ گر، بیٹھے رہیں گے شام تلک تیرے شیشہ گر، یہ جانتے ہوئے کہ خسارہ دکان میں ہے، یہ جانتے ہوئے کہ خسارہ دکان میں ہے۔ مسند کے اتنے پاس نہ جائیں کہ پھر کھلے
वाह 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 मसनद के इतने पास न जाएं कि फिर खले वो बेताल्लुकी जो मिजाज शाह में है। वाह मसनद के इतने पास न जाएं कि फिर खले वो बेताल्लुकी जो मिजाज शाह में है। आखिरी शेर है कि वरना ये तेज धूप तो चुपती हमें भी, हाँ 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 वरना ये तेज धूप तो चुपती तो हमें चुपती हमें भी है। हम चुप खड़े हुए हैं कि तू साहिबान